बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोचें, अगर ये रमज़ान आपकी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान हो तो, अगर ये वो रमज़ान हो जिसके बाद आपको दोबारा मौका ना मिले, अगर इस रमज़ान में अल्लाह ने आपको बुलाया है लेकिन आप तैयार नहीं। हर साल रमज़ान आता है, हम खुश होते हैं, पकवान बनाते हैं, इबादत के इरादे होते हैं, लेकिन रमज़ान गुजर जाता है और हम वही के वही रह जाते हैं। ना गुनाह छोड़ते हैं, ना दिल बदलता है, ना जिंदगी संवरती है। आज की ये वीडियो आम वीडियो नहीं, ये वो वीडियो है जो अगर आपने दिल से सुन ली तो इंशाअल्लाह आपकी तकदीर बदल सकती है। आज हम बताएंगे रमजान में कौन से वो काम है जो आम इंसान को वली बना देते हैं, गुनाहगारों को महबूब बना देते हैं, टूटे हुए इंसान को अल्लाह के करीब कर देते हैं। लेकिन शर्त सिर्फ एक है कि वीडियो आखिर तक सुने, क्योंकि आखिरी हिस्सा आपकी जिंदगी बदल सकता है। और आज की बात सीधे दिल तक जाएगी। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, रमजान कोई आम महीना नहीं, ये वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, जिसमें जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान को कैद कर दिया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमजान आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सोचें, जब जन्नत खुद आपको बुला रही हो तो क्या आप मोबाइल में गुम रहेंगे? रमजान अल्लाह का मेहमान बनने का महीना है और जो अल्लाह का मेहमान बन जाए वो कभी खाली हाथ नहीं रहता। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, रमजान बदलने से पहले नियत बदलें। हम रोजे रखते हैं लेकिन क्यों? वजन कम करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए, या अल्लाह को राजी करने के लिए? याद रखें, अल्लाह अमल नहीं नियत देखता है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अमाल का दारोमदार नियतों पर है। आज नियत करें, ये रमजान दिखावे का नहीं होगा, ये रमजान तब्दीली का होगा। कह दे, या अल्लाह इस रमजान में मुझे बदल दे। अक्सर लोग सहरी को हल्का लेते हैं या छोड़ देते हैं, लेकिन सहरी बरकत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी खाया करो क्योंकि इसमें अल्लाह ने बरकत रखी है। सहरी सिर्फ खाना नहीं, ये अल्लाह का बुलाना है। सहरी के वक्त आसमान खिल उठते हैं, दुआएं कबूल होती हैं। क्या आपने कभी सहरी में रोक कर दुआ मांगी है? क्या आपने कभी कहा है कि या अल्लाह मुझे माफ कर दे? ये वो वक्त है जब अल्लाह पूछता है, कोई है मुझसे मांगने वाला, मैं उसे अता करूं। अक्सर लोग रोजा रखकर सो जाते हैं और रमजान जाया हो जाता है, लेकिन सच्चे लोग फजर के बाद जागते हैं, फजर के बाद तस्बीह पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं। ये वक्त नूर का वक्त है। अगर आपने फजर के बाद 20 मिनट कुरान पढ़ लिया तो पूरा दिन नूरानी हो जाएगा। रमजान कुरान का महीना है और हम रमजान में भी कुरान से दूर हैं। घंटों मोबाइल इस्तेमाल कर लेते हैं लेकिन 10 मिनट कुरान नहीं पढ़ते। जरा सोचे, कयामत के दिन कुरान हमारी शिकायत करेगा कि या अल्लाह ये मुझे नहीं पढ़ता था, ये मुझे खोलकर मेरी जियारत नहीं करता था, तो उस वक्त क्या होगा? आज अहद करें, रोजाना कम से कम एक पारा जरूर पढ़ेंगे, एक नहीं तो आधा पारा जरूर पढ़ेंगे, लेकिन कुरान जरूर पढ़ेंगे। याद रखें, कुरान पढ़ने वाला कभी खाली नहीं रहता। रमजान का सबसे बड़ा मकसद क्या है? तौबा करें। अगर रमजान गुजर गया और गुनाह ना छोड़े तो हम हार गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स तबाह हो गया जिसने रमजान पाया और माफ ना हुआ। सोचें, अगर उस रमजान में माफी ना मिली तो फिर कब? आज छोड़ दें, हराम नजर छोड़ दें, झूठ बोलना छोड़ दें, गीबत करना छोड़ दें, फहाश वीडियोस देखना छोड़ दें, नाजायज तल्लुकात छोड़ दें। अल्लाह एक कदम पर 10 कदम आता है।
روزہ صرف بھوک کا رہنا نام نہیں، یعنی کہ بھوکے رہنے کا نام نہیں، روزہ زبان کا بھی ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کتنے روزہ دار ایسے ہیں جنہیں بھوک کے سوا کچھ نہیں ملتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ غیبت کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دل دکھاتے ہیں۔ آج فیصلہ کریں، اس رمضان کس کی برائی نہیں کریں گے۔ رمضان تو سخاوت کا مہینہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ سخی ہوتے تھے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ نہیں تو تھوڑا دیں، ایک کھجور بھی صدقہ ہے، ایک گلاس پانی بھی صدقہ ہے۔ یاد رکھے، جو اللہ کی راہ میں دیتا ہے وہ کبھی غریب نہیں رہتا۔ افطار صرف کھانے کا نام نہیں، یا افطاری کے وقت صرف کھانا کھا لینا یہ کافی نہیں، یہ قبولیت کا وقت ہے۔ افطار کے وقت دعا رد نہیں ہوتی، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ کھانا ٹیبلوں پر، دسترخوان پر سجا کر تصویریں بناتے ہیں، ویڈیوز دکھاتے ہیں، کھانے کی نمائش کرواتے ہیں اور دعا بھول جاتے ہیں۔ آج سے ہی عہد کریں، افطاری سے پہلے 5 منٹ خاموش ہو جائیں اور صرف دعا مانگے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وقت نہیں ملتا، ہم تھک جاتے ہیں، لیکن کیا ڈرامے دیکھنے کے لیے وقت ہے؟ موبائل استعمال کرنے کے لیے آپ کے پاس وقت ہے؟ رمضان تراویح کی شان ہے، تراویح رمضان کی شان ہے۔ یہ وہ نماز ہے جو دل کو زندہ کر دیتی ہے۔ اگر لمبی نہ پڑھ سکے تو کم پڑھیں، لیکن چھوڑے نہیں، ضرور پڑھیں۔ رمضان کی راتیں خزانہ ہے، خاص طور پر آخری عشرہ۔ یہی وہ راتیں ہیں جن میں لیلۃ القدر ہے۔ ایک رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی 83 سال کی عمر عبادت ایک رات میں ہے۔ کیا ہم جاگتے ہیں یا سو جاتے ہیں؟ لیلۃ القدر یہ تاک راتوں میں تلاش کریں۔ اس رات کی دعا اللہ کبھی، آپ جو تاک رات میں دعا کریں گے اللہ اسے کبھی رد نہیں کرے گا۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اس رات کی دعا، اگر ماں باپ زندہ ہیں یہ دعا آپ کی زندگی بدل دیتی ہے۔ اگر آپ کے ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی خدمت کرے تو آپ کو خوشی نصیب ہے، آپ کو خوشی ملے گی، آپ خوش نصیب ہیں۔ اگر آپ کے والدین زندہ ہیں، رمضان میں ان کی خدمت کرے، ان کی دعائیں تقدیر بدل دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ماں باپ کو پایا اور جنت نہ کما سکا وہ تباہ ہو جائے۔ رمضان میں عبادت کا فائدہ تب ہے جب رزق حلال ہو، حرام کمائی عبادت کو جلا دیتی ہے۔ آج توبہ کرے رشوت سے، سود سے، دھوکے سے۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، یہ رمضان واپس نہیں آئے گا، جو وقت گزر گیا وہ واپس نہیں آئے گا۔ کیا پتا اگلا رمضان نصیب ہو یا نہ، کیا پتا اگلی عید ہم قبر میں ہو۔ ذرا آنکھیں بند کرے اور سوچے، اگر یہ رمضان آخری رمضان ہوا، کیا ہم ایسے گزار دیں گے اسے؟ کیا ہم ایسے گزارنا چاہیں گے اسے؟ آج کی بات دل کو تو لگی ہے، تو ابھی فیصلہ کریں۔ یہ رمضان عام نہیں، یہ رمضان تبدیلی کا ہوگا۔ دعا آپ کی رد نہیں ہوگی، رو کر دعا مانگے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے بدل دے، مجھے اپنا بنا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مزید ایسی ایمان کو تازہ کرنے والی ویڈیوز ملتی رہے تو ابھی میرے چینل طیبہ اسلامک ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو ضرور دیکھا کریں اور دوسرے تک آگے ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ کیا پتا کسی کی زندگی بدل جائے اور اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے اور آپ کے ایک لائک سے، ایک شیئر سے کسی اور کی بھی زندگی